आमिर यमनी, ये यमन में रहता था और ये बुत की पूजा करता था। एक बुत था इसके घर में, ये उस बुत की पूजा करता था। उसी के आगे सर टेकता, उसी को मनाता, उसी को समझाता, उसकी मिन्नतें करता। उसकी एक बेटी थी, बस एक लौती बेटी, आंख से अंधी है, गूंगी है, लंगड़ी है, लूली है। उसका हाल ये है। एक दिन अबू आमिर ने कहा कि ऐ मेरे बुत, मैंने जिंदगी बिता दी तेरी इबादत करते करते, एक काम कर, मेरी बेटी को शिफा दे दे। लेकिन बुत में कहां ताकत, जो पत्थर से बना वो ना शिफा दे सकता है ना बीमारी दे सकता है। उसने कोई जवाब नहीं दिया, वो गिड़गिड़ाता रहा। ये छत पर अपनी बीवी के साथ बैठा और बैठकर कहता है, अब हमने इस खुदा को छोड़ देना है, अब हमें हक खुदा की तलाश करना है, माबूद बरहक की तलाश करना है। चलो हम ढूंढेंगे इस राह में। अगर तुमने मेरा साथ दिया तो ठीक है, और अगर तुमने साथ नहीं दिया तो मैं अकेला जाता हूं। मियां बीवी की मोहब्बत बड़ी गहरी थी। अबू आमिर को उसकी बीवी ने कहा, तुम अकेले नहीं, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। अभी वो दोनों बातें ही कर रहे थे कि उस वक्त रात ढलती जा रही थी। मियां बीवी महबूब मुहिब की बातें इस तूल पकड़ती चली गई कि रात ढलती चली गई और रात का आखिरी पहर आ गया। जब रात का आखिरी पहर आया तो वो रात कौन सी थी? इतवार का दिन गुजर चुका था और पीर की शब थी, और अब पीर की सुबह तुलू होने वाली थी। अबू आमिर को, उसको बीवी को नहीं पता था खुदा को ढूंढने जा रहे हैं। आज वो खुदा कोई खास काम का ज़हूर करने वाला है। रात का आखिरी पहर आया तो उन्होंने क्या देखा कि ऊपर नूर ही नूर जाहिर हुआ, अनवार ही अनवार जाहिर हुए। जब करम होता है गम सभी राहतों तस्कीन में ढल जाते हैं। जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। नूर ही नूर हुआ, अनवार छा गए आसमानों पर और गोया के नूर की किंदीलें जमीन पर उतरने लगी। उन्होंने ऊपर घबरा कर देखा, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है? तो गैब से आवाज आई, लोगों मुबारक हो, मुबारक हो, आज अल्लाह का आखिरी नबी जलवागर हो चुका है, इमामुल अंबिया तशरीफ ला चुका है। अल्लाह अकबर। उसने पूछा ये कौन है? तो कहा कि ये जो है अल्लाह का पैगंबर है, अल्लाह का पैगंबर है। जब उसने ये आवाज सुनी थी कि उधर जब उसने अपने बुत की तरफ तवज्जो की तो उसका बुत जो है वो औंधे मुंह जलील जमीन पे गिर पड़ा था। उसने उठाया वो फिर गिरा, उसने उठाया वो फिर गिरा, और वो ज़बान हाल से कहने लगा, आज मैं अपनी जगह बैठ नहीं सकता क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ ला चुके हैं, हबीब खुदा आ चुके हैं, वो पैगंबर बरहक आ चुके हैं। इसने कहा वो है कहां, ये मोहम्मद है कहां? तो उसने जवाब दिया वो मक्का में बीबी आमिना के घर पैदा हुआ है। इतना सुनना था। अभी इसी में हैरत ज़दा थे वो लोग कि जो गूंगी लंगड़ी लूली बेटी थी वो उठ करके छत पर आकर खड़ी हो गई। दोनों मियां बीवी ने देखा, तू ये अच्छी कैसे हो गई? तो कहा कि मैं अंधेरे में पड़ी हुई थी, इनकी बातों का उसे इल्म नहीं था, अंधेरे में पड़ी हुई थी। उतने में एक नूर ही नूर बरसा और आने वाले ने कहा, ए बच्ची तू क्यों परेशान है? उसने कहा कि मेरा ये हाल है, मैं उठ नहीं सकती, मेरी परेशानी है, मेरी तकलीफ है। तो उसने कहा, अगर तू मोहम्मद के वसीले से दुआ कर तो अल्लाह तुझे शिफा अता करेगा, क्योंकि आज वो इसी वक्त पैदा हुए हैं। जो उनके वसीले से इस वक्त दुआ करे उसको मांगी मुरादें मिले। बच्ची ने कहा, मैंने मोहम्मद के वसीले से दुआ की और जब अपने बदन पे फेरा मैं उठ करके खड़ी हो गई। जो आप मुझे देख सकते हैं वो अपनी बीवी को लेकर, अपनी बच्ची को लेकर मक्के की तरफ रवाना हो गए। अभी हुजूर ने ऐलान नबूवत नहीं किया है, हुजूर की विलादत ही हुई है, जश्न आमद रसूल हुई है, आका की आमद हुई है, मिलादुल नबी ही हुई है। यारो अगर ये बात नेमतुल कुबरा में न लिखी हो, हम आपको गुलामी लिख सकते हैं, लेकिन किताब बताना अपना काम है। जब किताबों में ये बात लिखी हुई है तो फिर क्या है? लोग मुनकिर क्यों है, इनकार क्यों करते हैं? अभी हुजूर ने नबूवत का ऐलान नहीं किया है। ये शख्स मक्का पहुंचा, लेकिन जब मक्का पहुंचा तो चूंकि मक्के के अंदर तो एक अजीब कोहराम बपा था, क्योंकि लोग अपनी आंखों से देख चुके हैं वो काबा जो दौर इब्राहिम से जामिदो साकिब खड़ा है, वो काबा 3 दिन तक झूम रहा है, 3 दिन तक झूम रहा है, काबा झूम रहा है। मेरे रसूल ने मिलाद मनाने वालों को महरूम नहीं किया। देखो काबे ने मिलाद मनाई, भाई जुमा के नहीं जुमा,
میلاد منائی کعبے نے، حضور نے اس کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا اور اس کے اندر بت کی آلائش تھی وہ سب پاک کر دیا۔ 3 دن تک کعبہ جھومتا رہا اور حضرت آمنہ کے گھر کی طرف جھکتا رہا۔ وہ حضور کی طرف کیا جھکا؟ حضور نے کہا ہم کسی کا احسان توڑی رکھتے، تو ہماری طرف 3 دن جھکا، قیامت تک دنیا تیری طرف جھکتی رہے گی۔ لوگوں تم آج ذلیل اس لیے ہو رہے ہو، تم سب کی طرف احترام سے جھکنا چاہتے ہو، حبیب خدا کی طرف نہیں۔ حیرت ہے، حیرت۔ آخر ہمیں پیسوں کی محبت اسی وقت تو ہمارے دل میں کیوں ٹھاٹے مارتی ہے جب حضور کی بات آتی ہے؟ ہم سب کے نام پہ تو خرچہ کرتے ہیں۔ ماں باپ حج کو گئے، مالیگاؤں میں کون سی چوکھٹ ہے؟ پرانے دور سے لے کر اب تک ماں باپ حج کو گئے، واپس آئے، خدا جانے حج قبول ہوا کہ نہیں، وہ کوئی گارنٹی نہیں۔ بولو ہے گارنٹی؟ ہے تو بتائیں۔ حج سے واپس آئے تو لکھا مرحبا اے حرم پاک سے آنے والے، مرحبا صاحب لولاک سے آنے والے۔ لائٹنگ لگ گئی، اور جنہوں نے یہ نہ لکھا کم سے کم لائٹنگ تو لگاتے ہی ہیں۔ بولو ہے کہ نہیں؟ لگاتے نا بھائیوں۔ میں تم سے پوچھتا ہوں کیوں لگ رہی ہے؟ بولے میرے ابا جی آ رہے ہیں۔ کہاں سے؟ حرم سے۔ میں نے کہا نادان، باپ حرم سے مقبول ہو کیا ہے کہ مردود ہو کیا ہے؟ کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ پھر تو باپ کے لیے لائٹنگ لگاتا ہے، اور وہ حرم والا رسول آیا۔ بولو یہ نبی پہ ظلم ہے کہ نہیں ہے؟ ہر ایک کے لیے روشنی، رسول کے لیے کیوں نہیں؟ رسول اللہ کی آمد کے لیے کیوں نہیں؟ جس کا حج مقبول ہے کہ مردود، کوئی گارنٹی نہیں، ہم اس کے لیے لائٹنگ لگاتے ہیں۔ ممکن ہے مجھ سے یہ سن کر کے کوئی یہ فیصلہ کر لے اب نہ لگائیں گے، لیکن جو لگا چکا اس کا کیا؟ بیٹی کے منڈپ میں تو لائٹنگ لگتی ہے، بیٹے کے منڈپ میں تو لگتی ہے۔ لوگوں جو رسول ہماری شفاعت کریں گے۔ بہرحال گفتگو ختم کروں۔ وہ جب مکہ پہنچے تو مکہ میں بڑا کوہرام تھا، یہودی تلملا اٹھے تھے، کیونکہ ایک یہودی جو مکے میں رہنے آیا تھا خاص طور پہ اسی ماحول کے لیے کہ وہ مکے میں پیدا ہوں گے، اس نے کہا جو تارا نبی کے پیدائش پہ طلوع ہوتا ہے وہ تارا طلوع ہو گیا ہے۔ دیکھا میلاد کتنی اہم ہوتی ہے۔ تارے بھی ہر دن ایک ایک طلوع نہیں ہوتے، کچھ تارے وہ ہیں جو نبی کی آمد پر طلوع ہوتے ہیں۔ یہ تو حدیث ہے نا۔ تب اللہ وہ تارا کیوں طلوع کرتا ہے نبی کی آمد پہ؟ ارے وہ خدا ہے، تارا چمکاتا ہے، ہم تارے نہیں چمکا سکتے، کم سے کم خدا کی سنت میں لائٹ ہی لگا دیتے ہیں۔ اللہ تو قدرت والا ہے، تو تارے چمکا سکتا ہے، ہم تو تارے بنا بھی نہیں سکتے، چمکا بھی نہیں سکتے۔ یہ حدیث ہے، حدیث پاک ہے، یہ بھی ہم آپ کو بتا سکتے ہیں۔ نبی کی پیدائش پر جو تارا طلوع ہوتا ہے وہ آج طلوع ہو گیا۔ کیا تمہارے یہاں کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہوا؟ اس وقت پورے مکے میں حضرت عبداللہ کے گھر بیٹا پیدا ہوا تھا، لوگوں نے کہا عبداللہ کے گھر پیدا ہوا، عبد المطلب کے بیٹے کے گھر۔ جب وہ گیا تو جا کر کے اس نے کہا ذرا مجھے دکھائے نا۔ تو جب دکھایا تو کہا ذرا اس کی پیٹھ دکھاؤ۔ جب آقا کی پیٹھ دکھائی تو پیٹھ پر مہر نبوت تھی۔ وہ بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑا، بے ہوش ہو گیا وہ۔ اور جب ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا ہوا کیا؟ اتنے بچے تنہیں پیدا ہوتے دیکھے، ہوا کیا؟ کہا کہ نبوت بنی اسرائیل سے بنو اسماعیل میں آ گئی، اور یہ اللہ کا آخری نبی ہے، اور اس کے ذریعے سے اے مکے والو تم سب کے سردار بنا دیے جاؤ گے۔ حضور کی ولادت کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، یہ سب احادیث ہے، اور یہ سب احادیث معتبر کتابوں میں ہیں۔ تو یہ سب چیزیں ہو چکی تھی۔ حضرت عبد المطلب نے کہا آمنہ اب کسی کو بچہ دکھانے کی ضرورت نہیں، ورنہ وہ قتل کر دیں گے ہمارے بچے کو۔ اور بہت سے آثار، بہت سے معاملات دیکھے گئے۔ جب یہ تینوں آئے انہوں نے کہا کہ آمنہ وہ بچہ دکھا۔ کہا دیکھو میرے سسر نہیں ہے، اس لیے میں تمہیں ایک جھلک دکھاؤں گی اور جلدی سے چلے جانا، ورنہ انہوں نے مجھے منع کیا ہے۔ جب یہ آئے اور آ کر کے حضور علیہ السلام کا دیدار کیا تو ابو عامر یہ کہتا تھا، اس کی بیوی بیان کرتی ہے، سیدہ آمنہ نے بیان کیا ہے، ابو عامر یہ کہتا تھا کہ یہ بچہ اتنا خوبصورت ہے، ایسا حسن والا بچہ میں نے دیکھا نہیں۔ اور اس کے بعد وہ حضور کے پیر پکڑ لیا اور اپنے سینے پر لگا لیا، اور اسی حالت میں وہ زمین پہ گر پڑا، اور جب زمین پہ گرا ہے تو پھر اس کو ہوش نہیں آیا، اسی حالت میں کفس عنصری سے اس کی روح پرواز کر گئی۔ یہ حضور کی میلاد ہے۔ لوگ